ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के कस्बा तिलहर में, जहां 26 नवंबर 2018 को खानकाए इसरारी में एक कुलहिन नातो मनकबत के मुशायरे का इनकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तिलहर के नौजवान शायर शमशाद आतिफ तिलहरी और सदरे मुशायरा रहे मुर्तजा इश्क की खानकाए इसरारी के खलीफा। साथ ही इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे खानकाए इसरारी के सज्जादा नशीन शाह सुहेल अहमद कादरी इसरारी। इस मुशायरे में खानकाए इसरारी के खुलफा रियासत अली इसरारी, अली चांद शाह, मोहम्मद हमीद नियाजी इसरारी, मोहम्मद सलीम इसरारी, अहमद सलीम इसरारी, अहमद पाशा इसरारी, अब्दुल रऊफ इसरारी, नूर मोहम्मद इसरारी भी मौजूद रहे। यहाँ शायर किस अंदाज से कहता है कि नामे अतहर को दरे खानाए दिल पर लिख ले। बिल्कुल उल्टी बात कि नामे अतहर को दरे खानाए दिल पर लिख ले, घर के दरवाजे पे इस नाम को लिखता क्या है। नामे अतहर को दरे खानाए दिल पर लिख ले, घर के दरवाजे पे इस नाम को लिखता क्या है। और एक शेर इसी कबीले का और है, हजरते निजामुद्दीन औलिया का आपने जरूर नाम सुना है और आपको अकीदत है सबको। उनके वालिद गिरामी का मज़ार बदायूं शरीफ में है और वहाँ मशायरा हो रहा है और उस मशायरे में मेरी भी शिरकत थी, तकरीबन 30 साल पहले की बात है। तो ये शेर देखिए कि और वो भी तरह ही मशायरा था। खानकाह के मशायरों से आज से नहीं 40 साल से जुड़ा हुआ हूँ और मैं ये सिलसिला चला आ रहा है और इंशाल्लाह जारी रहेगा जब तक दम है। मुलाहिजा करें कि तेरे हाथों में सभी कुछ है मदीने वाले। मिसरे की हिफाजत फरमाएंगे इंशाल्लाह मजा आएगा कि तेरे हाथों में सभी कुछ है मदीने वाले, तेरे हाथों में सभी कुछ है मदीने वाले, मेरे हाथों में लकीरों के अलावा क्या है। लकीरों के अलावा क्या? तेरे हाथों में सभी कुछ है मदीने वाले, तेरे हाथों में सभी कुछ है मदीने वाले, मेरे हाथों में लकीरों के अलावा क्या है। तो हजरात, हम सरकार के मोहताज हैं और वही हमें अता करते हैं। कासिम रिज़्क़ का खिताब दिया गया, शफीए रोज़े महशर का खिताब दिया गया। मेरे सरकार को कितने 99 नाम औसाफ, और उसके बाद भी जब शायर सोचने पर आता है तो एक नया नाम औसाफ के ताल्लुक से सरकार का अख्ज़ कर लिया करता है। जैसे मैं और ज़्यादा तफसील में न जाकर मैं गुजारिश कर रहा हूँ, जदीद और कदीम लहजे का एक इम्तिजाजी शायर और असरी आगही के रहगुजर पर चलने वाला शायर और अलापुर से तशरीफ लाने वाला शायर, असातिज़ा की सफ में कदम रखने वाला वो शायर जनाब सादिक अलापुरी का नाम मैं इंतखाब करता हूँ। आप लब्बैक कहिए और इस्तक़बाल। इसकी भी ज़रूरत है। मज़ाब वैसे तो मैंने नज़्म कही थी, अब नज़्म का मुझे हुक्म है कि इख्तिसार से काम लिया जाए। तो बस मनक़बत के 4-5 शेर सब पढ़ो मुलादा कर लें। जल्दी, तुम तहत वाले हो, जल्दी पढ़ लो। हाँ, चलो ठीक है। तहत वाले तो कम देखें मतलब मैं बड़ों की फहरिस्त में तनवीरे विलायत है इसरार के आंगन में, तनवीरे विलायत है इसरार के आंगन में, मेराज अकीदत है इसरार के आंगन में, मेराज अकीदत है असरार के आंगन में, मेराज अकीदत है इसरार के आंगन में। हुस्न मतलब बगदाद की तलअत है इसरार के आंगन में, बगदाद की तलअत है इसरार के आंगन में, शर्मिंदा जो जुल्मत है इसरार के आंगन में, शर्मिंदा जो जुल्मत है। वाह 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 वाह। बगदाद की तलअत है इसरार के आंगन में, बगदाद की तलअत
اسرار کے آنگن میں شرمندہ ظلمت ہے، اسرار کے آنگن میں شرمندہ ظلمت ہے، اسرار کے آنگن میں۔ شعر دیکھیں کہ جو جسم کو تڑپا دے، جو روح کو گرما دے، سبحان اللہ، جو جسم کو تڑپا دے، واہ واہ، جو روح کو گرما دے، وہ رمز محبت ہے اسرار کے آنگن میں، وہ رمز محبت ہے، وہ رمز محبت ہے، وہ رمز محبت ہے، جو جسم کو تڑپا دے، جو جسم کو تڑپا دے، جو روح کو گرما دے، سبحان اللہ، جو جسم کو تڑپا دے، جو روح کو گرما دے، وہ رمز محبت ہے اسرار کے آنگن میں، سبحان اللہ، وہ رمز محبت ہے اسرار کے آنگن میں۔ شعر ملاحظہ کریں زائرین کہ کس سر کو ملے دیکھیں دستار فضیلت کی، کس سر کو ملے دیکھیں دستار فضیلت کی، تقسیم خلافت ہے اسرار کے آنگن میں، خلافت ہے اسرار کے آنگن میں۔ کس سر کو ملے دیکھیں دستار فضیلت کی، کس سر کو ملے دیکھیں دستار فضیلت کی، تقسیم خلافت ہے اسرار کے آنگن میں، تقسیم خلافت ہے اسرار کے آنگن میں۔ چاہت ہے اگر تم کو جو راہ حقیقت کی، چاہت ہے اگر تم کو جو راہ حقیقت کی، وہ راہ طریقت ہے اسرار کے آنگن میں، راہ طریقت ہے اسرار کے آنگن میں، وہ راہ طریقت ہے اسرار کے آنگن میں۔ گلزار ہے گھر آنگن آقا کی عنایت سے، گلزار ہے گھر آنگن آقا کی عنایت سے، انوار کی کثرت ہے اسرار کے آنگن میں، انوار کی کثرت ہے اسرار کے آنگن میں، انوار کی کثرت ہے اسرار کے آنگن میں۔ لازم ہے تمہیں لوگوں مانگو تو سلیقے سے، لازم ہے تمہیں لوگوں مانگو تو سلیقے سے، کونین کی نعمت ہے اسرار کے آنگن میں، سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد، نعمت ہے اسرار، لازم ہے تمہیں لوگوں مانگو تو سلیقے سے، دولت ہے نعمت ہے اسرار کے آنگن میں، کونین کی نعمت ہے ایسے ہی پڑھ دو اسرار کے آنگن میں، دارین کی دولت، ایسے ہی پڑھ دو ایک دفعہ، دارین کی دولت، دارین کی دولت ہے اسرار کے آنگن میں۔ مقام ملاحظہ کر لیں بس، پاتا ہے مراد اپنی ہر شخص یہاں صادق، پاتا ہے مراد اپنی، پاتا ہے مراد اپنی ہر شخص یہاں صادق، وہ بحر سخاوت ہے اسرار کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرات گرامی، صادق صاحب نے بہت اختصار سے کام لیا، مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے ایک نظم بھی کہی تھی، لیکن چونکہ وقت کی نزاکت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اختصار سے انہوں نے کام لیا۔ وہ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔